नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात गिरामी, तकरीबन एक महीने से सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले, इस्लामी ज़हन रखने वाले, दीन और मज़हब की पोस्टें करने वाले, लाइक करने वाले, इस्लामी और दीनी क्लिप देखने वाले लाखों मुसलमान, बल्कि करोड़ों भी कहा जाए तो मुबालगा नहीं होगा, पूरी दुनिया के अंदर 26 नंबर के हवाले से एक बेचैनी थी। इसलिए कि भाई उवैस रब्बानी जो एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने 26 नंबर के हवाले से अपना क्लिप अपलोड किया था कि जी 26 नवंबर को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कुरैशी साहब से इल्मी मुबाहिसा होगा। मुनाजरे का लफ्ज़ इस्तेमाल उन्होंने नहीं किया, क्योंकि मुनाजरे से इंजीनियर साहब को खौफ आता है और इंजीनियर साहब मुनाजरे से डरते हैं। हाँ, इल्मी मुबाहिसा हो या इल्मी टाकरा हो या लाइव इल्मी सवाल व जवाब हों, तो इन अल्फाज से इंजीनियर साहब को खौफ नहीं आता। चुनाचे अगर आप उनका जो चैनल है, इंजीनियर साहब का अपना जो ऑफ़िशियल चैनल है, या एक चैनल है शाहिद एंड बिलाल ऑफ़िशियल के नाम से, जिस पर इंजीनियर साहब लाइव स्टोरी या क्वेश्चन एंड आंसर वग़ैरह सवाल जवाब करते हैं, और इसी तरह ट्रू मुस्लिम, राह हिदायत, अलगर्ज इंजीनियर साहब के हवाले से कोई 4-5 चैनल हैं। उन चैनलों पर अगर आप देखें तो इंजीनियर साहब के मुख्तलिफ़ मसालिक के साथ, मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के साथ और हत्ता के गैर मुस्लिमों के साथ भी इंजीनियर साहब के लाइव इल्मी मुबाहिसे मौजूद हैं, इल्मी टाकरे मौजूद हैं। मसलन ये देखिए, मुफ्ती मुनीर चिश्ती के साथ इल्मी मुबाहिसा। अब सवाल ये है कि आप तो कहते थे कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान से जो लिखवा के लाएगा मैं उसी से इल्मी गुफ्तगू करूँगा। अब क्या मुफ्ती मुनीर चिश्ती साहब मुफ्ती मुनीबुर रहमान से लिखवा कर लाए? एक और देखिए, अब ये 2 शिया नौजवानों का इल्मी मुबाहिसा इंजीनियर साहब से। सवाल ये है, क्या ये जो 2 शिया नौजवान आपसे इल्मी मुबाहिसा कर रहे हैं, क्या इन्होंने साजिद नकवी से लिखवाया है और आपको दिखाया है? आपकी तो शर्त यही है कि मेरे साथ इल्मी मुबाहिसा, सवाल व जवाब वही कर सकता है जो अपने फ़िरके के बड़े से लिखवा के लाए। बरेलवी है तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान से लिखवा के लाए, देवबंदी है तो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से लिखवा के लाए, शिया है तो साजिद नकवी से लिखवा के लाए। तो अब आप मुफ्ती मुनीर चिश्ती के साथ इल्मी मुबाहिसा कर रहे हैं, हालांकि वो लिखवा कर नहीं लाए, और 2 शिया नौजवानों के साथ आप इल्मी मुबाहिसा कर रहे हैं, हालांकि वो लिखवा के नहीं लाए। इसी तरह एक कादियानी के साथ इंजीनियर साहब का टाकरा ये भी मौजूद है, कादियानी से भी आप गुफ्तगू कर रहे हैं। और तो और एक यहूदी के मुताल्लिक सवाल जवाब भी आपके चैनल पर मौजूद है। तो हैरानी है कि आप गैर मारूफ, जिनका जहन कच्चा हो, जिनकी इल्मी इस्तेदाद ना हो, जो इल्मी तौर पर कमज़ोर हों, उनके साथ तो आप बात करने के लिए तैयार हैं, चाहे वो किसी से लिखवा कर लाएं या ना लाएं, चाहे वो बरेलवी हों, चाहे वो शिया हों, कादियानी हों, कोई हो। हाँ, अगर कोई आलिम जो इल्म में कुछ पुख्ता है, जिसके बारे में इंजीनियर साहब अच्छी तरह जानते हैं कि ये बंदा चाहे वो बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस किसी मसलक का है, लेकिन इल्म के अंदर पुख्ता है, कहीं मेरे राज ना फाश हो जाएं और मैंने जो अहदीस में डंडियाँ मारी हैं और लोगों को, अपने स्टूडेंट्स को जो गुमराह किया है मुख्तलिफ़ अहदीस के बारे में, अंबियाए किराम, सहाबाए किराम, अहले बैत, औलियाए किराम, इनके मुताल्लिक मैंने जो स्टूडेंट्स का जहन बनाया है, अगर मैं किसी आलिम संजीदा और जो ज़ी इल्म हो और इल्मी इस्तेदाद जिसकी अच्छी हो, अगर उसके साथ मैंने बातचीत कर ली, इल्म मुबाहिसा कर लिया, तो फिर मेरा तो जो है वो तो राज खुल जाएगा। लिहाजा इंजीनियर साहब के पास अबू यहया नूरपुरी साहब गए, इंजीनियर साहब अंदर बैठे रहे,
ٹائم قیامت تک کا دیتے ہیں، لیکن اندر بیٹھے رہے اور باہر نہیں نکلے۔ پھر مفتی طارق مسعود صاحب گئے، انجینئر صاحب اندر بیٹھے رہے، باہر نہیں نکلے۔ پھر مفتی طارق مسعود صاحب نے تو یہ بھی آپشن دیا تھا بعد میں انجینئر صاحب کے کہنے پر کہ جی میں آمنے سامنے نہیں بیٹھتا، ہاں لائیو مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں انٹرنیٹ پر، تو مفتی طارق مسعود صاحب نے یہ شرط بھی قبول کر لی تھی، لیکن انجینئر صاحب پھر اس سے بھی بھاگ گئے۔ اور پھر آج 26 نومبر 2023 اویس ربانی کا 1.5 مہینہ پہلے آگاہ کرنے پر، مطلع کرنے پر، آج صبح تقریباً 8:30-9 بجے کے قریب یہ بھائی اویس ربانی اور مفتی محمد حنیف قریشی اور ان کے ساتھ 2-4 آدمی اور یہ حضرات جہلم پہنچ گئے، ان کی اکیڈمی پہنچ گئے، لیکن انجینئر صاحب نے پہلے سے انتظام کر رکھا تھا کہ ان کو اندر نہیں آنے دینا۔ چنانچہ جو انتظامیہ ہے، محکمہ پولیس ہے، دیگر سیکورٹی کے ادارے ہیں، وہ وہاں الرٹ تھے اور اندر انجینئر صاحب نے ان کو نہیں آنے دیا، یعنی نہ تو اویس ربانی کو اور نہ ہی مفتی حنیف قریشی کو، اور اندر بیٹھ کر بڑے مزے سے انجینئر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو انجینئر صاحب کسی صاحب علم کا مقابلہ کریں، کسی صاحب علم سے علمی مباحثہ کریں، ایسا نہ ہو کہ آپ کے اسٹوڈنٹس جو الحمدللہ اب کم ہو رہے ہیں آپ کی وجہ سے، اس لیے کہ اب آپ کے رازوں سے پردہ اٹھ رہا ہے۔ جیسے عماد الاسلام آپ سے دور چلا گیا، ایک اور لڑکا جس کا آج میں نے دیکھا عجیب یعنی فیل ہوا، وہ ایک نوجوان لڑکا جو انجینئر صاحب کا خاص شاگرد ہے، اسٹوڈنٹ ہے، اس کو انجینئر صاحب سے اختلاف ہوا، اس نے ایک کتابچہ لکھا، خود انجینئر صاحب کا جو ریسرچ پیپر 5B ہے اس کے متعلق اس لڑکے نے کتابچہ لکھا کہ انجینئر صاحب نے کہاں کہاں ڈنڈی ماری ہے، کہاں کہاں ضعیف حدیث کو صحیح کہا ہے۔ اب وہ لڑکا کہہ رہا ہے، آج میں نے یہ صبح دیکھا، ایک بریلویوں کا ہے، وہ لائیو چلاتے ہیں، مجھے اس کا نام یاد نہیں ہے چینل کا، تو وہاں لائیو چل رہا تھا اور وہ لڑکا کہہ رہا تھا کہ جی اب انجینئر صاحب کی طرف سے مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں کہ تمہیں اندر کروا دیں گے، تمہیں جیل کروا دیں گے اگر تم نے اس کتابچے کو مزید آگے پھیلایا۔ تو یہ تو اوقات ہے انجینئر صاحب آپ کی علمی، اور آپ چیلنج بڑے بڑے کرتے ہیں، ٹائم قیامت تک دیتے ہیں، اور دی ڈیمیج ہیز بین ڈن اور انجینئر ہیز بین رن۔ تو محترم، جیسے اویس ربانی صحیح کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں اویس ربانی صاحب جو آپ ہی کہتے ہیں نا جی بابوں کا خدا اور ہے کتابوں کا خدا اور، اسی طرح اویس ربانی صاحب نے اس شعر کو یوں آپ کے لیے تیار کیا ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلماں کر لے اس پر غور، کمرے کی فضا اور ہے اور مباحثے کی فضا اور۔ مناظرہ میں نے جان کے نہیں کہا کیونکہ مناظرے کے لفظ سے انجینئر صاحب کو ڈر لگتا ہے۔ تو محترم، اگر آپ منیر چشتی کے ساتھ علمی مباحثہ کر سکتے ہیں، 2 شیعہ نوجوانوں کے ساتھ علمی مباحثہ کر سکتے ہیں، قادیانی کے ساتھ علمی مباحثہ کر سکتے ہیں، یہودی کے ساتھ علمی مباحثہ کر سکتے ہیں، تو کسی سنجیدہ اور پختہ کار صاحب علم سے بات کرتے ہوئے کیوں ڈرتے ہیں؟ کیا آپ کے اندر اتنی ہمت ہے؟